बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, जिन मेहमानों का सुबह से आज इंतज़ार था, बड़े हमारे लिए बड़े अहम मेहमान चौधरी शबीर अहमद बाजवा साहब और चौधरी जाज बाजवा साहब जो है ना वो तशरीफ़ लाए हैं और हम उनका जो है ना वो इस्तकबाल कर रहे हैं। और मेहमान गिरामी को जो है ना वो माला पहनाई जा रही है। बाजवा साहब को जो है ना वो माला पहना रहे हैं और ये जाज बाजवा साहब को जो है ना वो माला पहनाई जा रही है। और असल में अब ये जो इकराम किया जा रहा है, ये मोहतरम नाज़रीन मैं बताता चलूँ कि वो कहते हैं ना कि जब बहुत सारे दोस्तों ने हाथ में पत्थर उठाए हुए थे तो बाजवा साहब ने बढ़ के कहा कि कोई पत्थर से न मारे मेरे भतीजे को जो पत्थर से न मारे मेरे भतीजे को। और बाजवा साहब ने पूरे बाजवा बिरादरी जो पूरे डिवीज़न है 100+ से भी ज़्यादा बाजवा बिरादरी के वोट हैं और इसके अलावा इनके क्लास फेलो दोस्त हैं पूरे डिवीज़न में। इन्होंने टेलीफोन किए और उन दोस्तों को रिक्वेस्ट की और काफ़ी सारे जो है ना तकरीबन निस्फ से ज़्यादा वोट जो है ना बाजवा साहब की वजह से जो है ना वो मिले। तो आज बाजवा साहब अल्लाह ताला लंबी ज़िंदगी दे। अगर बाजवा साहब साथ न खड़े होते तो ये अब्दुल्ला आज जॉइंट सेक्रेटरी ना होता। तो हमें बड़ी खुशी हुई है कि हमारे दोस्त ने जो है ना अपना बेटा समझा, अब्दुल्ला को अपना भतीजा समझा और उसे सपोर्ट किया, वोट किया। जो साहब तो साहब को जो है ना चीफ गेस्ट की कुर्सी पर बिठाएंगे और उससे पहले बिठाने से पहले हम जो है ना ये गुलदस्ता पेश कर रहे हैं। जाज बाजवा साहब को अभी जो है ना ये गुलदस्ता पेश किया जा रहा है। दोनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का इकराम किया जा रहा है और ये हमारे लिए बड़े मोहतरम मेहमान हैं। अल्लाह ताला इन्हें हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, इनके घराने पर अल्लाह की रहमतें नाज़िल करे, इनकी औलाद पर इनका साया जो है ना वो कायम रखे और इनके लिए ज़िंदगी की आसानियाँ करे। और आज की तकरीब के मेहमान ख़ास चौधरी शबीर अहमद बाजवा को जो है कुर्सी सदारत पर चीफ गेस्ट की कुर्सी पर बिठा रहे हैं। बैठे सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन हाज़रीन, जैसा कि मैंने पहले जिक्र किया कि आज नहायत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान चौधरी शबीर अहमद बाजवा सीनियर एडवोकेट बावरपुर डिवीज़न और चौधरी जाज बाजवा जो है वो तशरीफ़ लाए हैं हमारे दफ्तर में और वो ईद मुबारक देने के लिए आए हैं और सरदार अब्दुल्ला इकबाल चन्नर की भी मुबारकबाद देने के लिए आए हैं। तो मैंने पहले बताया है कि सरदार अब्दुल्ला इकबाल की जीत में चौधरी शबीर अहमद बाजवा और जाज बाजवा का बड़ा अमल दखल है और इन्होंने मेहरबानी की है कि आज फिर जो है ना वो तशरीफ़ लाए हैं। मैं एक दो दफ़ा गया हूँ तो वहाँ मुलाकात नहीं हो सकी, तो फिर चौर साहब को पता चला कि भाई सरदार साहब आए थे, तो अब ये जो है ना वो खुद तशरीफ़ लाए हैं। चौर साहब क्या हाल है आपके? ठीक है, बड़ी करम नवाज़ी हमारा भतीजा है, खुश रखिए, मुबारकबाद हमारी तरफ से। जी बहुत ज़्यादा मेहरबानी मेहरबानी। चौर साहब आप प्रोफेशन में कब आए थे? मैं 1991 में आया था। अच्छा माशाल्लाह, 1991 में। जी माशाल्लाह। तो आपका फील्ड जो है वो सिविल वकालत में करता हूँ। हाँ, सिविल साइड पे माशाल्लाह आप अथॉरिटी हैं और आप यजमान में भी आपका दफ्तर है। जी, यजमान में भी दफ्तर है। वैसे तो हमारे पास पूरे डिवीजन से केसेस हैं। जी, पूरे डिवीजन से कोर्ट्स में होते हैं, रेवेन्यू के होते हैं, रेवेन्यू के होते हैं। रेवेन्यू में भी आपके बड़ी महारत है आपको। रेवेन्यू का काम हमारा बेसिकली यही रेवेन्यू चलता है, उधर से स्टार्ट होता है। जी वही चलता है सब। यानी रेवेन्यू पर सिविल रिलेटेड हो जाता है ना, क्योंकि जब वो रेवेन्यू से दाद रसी ना हो तो फिर वो सिविल का जो है ना सिविल कोर्ट में, फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, फिर हाई कोर्ट में। जी माशाल्लाह। आप ने अपने काम पर बड़ा माशाल्लाह अबूर हासिल किया हुआ है और वो मैं आज सुबह से देख रहा था कि भाई वो आपको फरागत ही नहीं मिलती, हर वक्त वो क्लाइंट्स में जो है ना वो घिरे रहते हैं और बड़े मसरूफ रहते हैं। अल्लाह ताला की करम। जी अल्लाह ताला। तो आजकल आप वो यूनिवर्सिटी के सामने वो जो गवर्नमेंट अप्लाई हाउसिंग सोसाइटी में। अच्छा वहाँ जो है ना वो घर जो है ना आपका है। और पीछे आपका इलाका कौन सा है? तहसील यजमान में। तहसील यजमान चक कौन सा सर? नंबर 66 DB में हमारी फैमिली रहती है। नंबरदारी भी है? गाँव के नंबरदार भी हैं। मेरे दादाजी नंबरदार थे, मेरे वालिद साहब नंबरदार थे, मेरा भाई भी नंबरदार है। जी माशाल्लाह। यानी हमारी फैमिली यानी 1930 से यहाँ सेटल है। 1930 से? जी यानी प्री पार्टीशन और पाकिस्तान पंजाब यजमान में आया। अच्छा ये जमीनें हमारे बुजुर्गों ने खरीदी थी। जी वही चल रही।
اچھا اچھا، اب زمینیں تو ساری آباد ہو گئی ہوں گی؟ زمینیں بھی آباد ہیں، بہت اچھی ہے. جی. آپ کے خاندان کے کوئی وہ فارم؟ ہاں میرا بلکہ اپنا ہی ہے، میرا یعنی جو ہے ڈائری فارم ہے، کیٹل فارم بھی ہے. اچھا اچھا. اس کے علاوہ فروٹ فارم بھی ہے. اچھا اچھا، زراعت بھی ہے. میں چھوٹا وائٹ ڈیولپ آفٹر کرتا ہوں. جی ہاں جی. ویسے تو ہم نے نا جو گائے وغیرہ رکھی ہوئی ہیں وہ بھی باہر کی ہیں. اچھا، یعنی ہم نے نیدرلینڈ سے ایکسپورٹ کی تھی. اچھا، امپورٹ کی تھی. تو وہ اس کے لیے تو آپ نے ایئر کنڈیشن بنایا ہوگا؟ ہر چیز لگائی ہوئی ہے. ان کے جو لوازمات ہوتے ہیں، بڑا جدید قسم کا ڈائری فارم ہم نے بنایا ہوا ہے. اچھا ماشاء اللہ، بڑے اچھے طریقے سے، بڑے سینسٹیفک انداز میں وہ چلتا ہے. محترم ناظرین، یہ اکثر وکلاء جو ذمہ دار ہیں تو وہ یہ ساتھ اپنے یہ کام بھی، اپنے والدین کا کام بھی جو ہے نا وہ جاری رکھا کریں. عموماً میں نے دیکھا ہے کہ جب اپنے بزرگوں کی زمینیں جو ہے نا وہ چھوڑ دیتے ہیں اور پھر اس کو اسٹیبلش نہیں کرتے، اور جو ہے نا وہ ساتھ کوئی کاروبار اس کا متعلقہ ذمہ دار سے متعلقہ، میں یہ تو نہیں کہتا کہ آپ دکان ڈال کے بیٹھ جائیں، لیکن وہ جو ذمہ دار سے متعلقہ جو کام ہے، مطلب مویشی ہیں، فارمز ہیں، کاؤ فارمز ہیں، دوسرے فارمز ہیں، تو وہ بنائیں تو وہ آپ کو جو ہے نا اپنے معاملات چلانے میں جو ہے نا وہ آسانی ہوتی ہے، اور پھر آپ کو وکالت بھی جو ہے نا اپنے مرتبے اور اس حساب سے جو ہے نا وہ رابطہ بھی جو ہے نا وہ قائم رکھتا ہے. تو آپ جو ہے نا یہ ضرور کیا کریں. یہ نہیں ہے کہ آپ اگر شہر میں آ گئے ہیں تو پھر اپنا پیچھے رقبہ بھی بھیج دیں اور سارا کچھ. یہ ہم چیزیں نہیں بھولتے. گاؤں سے جو ہماری محبت ہے نا وہ میں ہفتے میں 2 دفعہ چکر بھی لگاتا ہوں. اپنے والدین کی قبروں پہ جاتے ہیں، پاس میں جاتے ہیں. جی جی، میرا گھر بھی ہے ادھر ہی ہے. جی جی، یعنی آپ کا جو وہ گھر ہے وہ بھی آپ نے رکھا ہوا ہے، اور آپ کا اپنے چک کا ذاتی قبرستان ہے ماشاءاللہ. اور سارا یہ دیکھیں، یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا، جب آپ خانہ بدر ہو جاتے ہیں، یہ سارا کو بیچ باچ کے اسلام آباد میں جناب کو ایک کوٹھی بنا لی، وہ بنا لی، اور سارا کچھ وہ جو کٹ آف ہو جاتے ہیں. پھر جب آپ بوڑھے ہوں گے تو تنہا ہوں گے، بچے آپ کے جو ہے نا ادھر ادھر جو ہے نا وہ کام میں لگ جائیں گے، آپ کا کوئی ملنے والا ہی نہیں ہوگا. ایسا نہیں ہے. ہاں، تو یہ آپ سے میں یہی پہلے بھی میں دوستوں سے کہتا رہتا ہوں کہ آپ نے کوئی اور چیزیں بنانی ہیں تو ٹھیک ہے، آگے وہ بنائیں، لیکن وہ جو آپ کے والدین نے آپ کو چیزیں ہدیہ کی ہیں، جو انہوں نے محنت کی ہے، انہوں نے وہاں پر جان فشانی کی ہے، اور آپ کو آپ کے لیے جو ہے نا وہ جائیداد بنائی ہے، جگہ بنائی ہے، ٹھکانہ بنایا ہے، تو آپ اس کو جو ہے نا قائم دائم رکھیں. اس کو صرف یہ نہیں ہے کہ بھئی اس اتنے پیسوں سے تو میں وہاں بیچ کے تو وہاں بنا لوں گا، یہ نہیں ہے. ایک چیز سے محبت بھی ہوتی ہے. والدین کی نشانیاں نہیں بھولنا چاہیے. والدین کا گھر ہوا وہی ہمارا گھر بھی وہی ہے. جی جی جی، جو میرے والدین کا گھر، جی جی اسی ہم اپنا گھر کہتے ہیں. جی جی. تو یہ محترم ناظرین، آپ نے دیکھیں یہ چودھری شبیر احمد باجوہ صاحب حالانکہ بڑے سینئر وکیل ہیں، اور ان کا ماشاءاللہ وہ شہر میں بھی جو ہے نا وہ کوٹیاں سارا کچھ ہے، یہاں سیٹل بھی ہیں، لیکن انہوں نے اپنا جو ہے نا وہاں 1 انچ زمین ڈسپوزل کی ہے، بلکہ والدین کی کوئی چیز بھی انہوں نے نہیں کی، اس کو بڑھایا ہے. اور آگے جو ہے نا ابھی جو کچھ انہیں والدین سے ملا ہے اس کو بڑھوتری کے ساتھ آپ اگلی نسل کو منتقل کر کے جائیں گے انشاءاللہ. تو میں یہی کہتا ہوں کہ آپ اپنے والدین کو جو ہے نا اگر سکون پہنچانا چاہتے ہیں تو ان کی دی ہوئی چیزوں کو جو ہے نا ایسے رونے پونے نہ بیچیں، بلکہ کبھی نہ بیچیں، اس کو ایک تبرک کے طور پر جو ہے نا رکھیں. شکریہ، مہربانی باجوہ صاحب، آپ نے ہمیں جو ہے نا وقت دیا. مہربانی، شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، جیسا کہ میں نے بتایا کہ آج نہایت ہی پیارے اور محترم مہمان چودھری شبیر احمد باجوہ، سینئر ایڈوکیٹ باولپور ڈویژن، اور جو ہے نا چودھری اجاز باجوہ صاحب ہمارے دفتر میں تشریف لائے، اور انہوں نے جو ہے نا ہمیں عید کی مبارکباد دی، اور عبداللہ کی بھی مبارکباد دی. تو اب ہمارے ساتھ جو ہے نا موجود رہے، اور ان کے اعزاز میں گرینڈ ٹی پارٹی ہوئی، اور اب ہم انہیں جو ہے نا وہ رخصت کر رہے ہیں. شکریہ، مہربانی سر.